बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। इमरान खान साहब जब भी जेल में उनके साथ वकला की मुलाकात होती है तो ज़ाहिर है ख़बरें आती हैं और आजकल के जो हालात हैं, जो दिन हैं, इसमें इमरान खान साहब की गुफ्तगू बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बाहर एक माहौल बना दिया गया है कि जनाब अब तो ये हुकूमत बहुत मजबूत हो चुकी है, अब तो ये निज़ाम बहुत मजबूत हो चुका है, अब तो इमरान खान साहब के पास बातचीत के अलावा कोई चारा नहीं है। अब तो पाकिस्तान और भारत की जो जंग हुई और उस जंग के बाद उसमें तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान ने जिस तरह से भारत को धूल चटाई, तो कहा यह जा रहा है कि उसके बाद ये हुकूमत, ये निज़ाम बहुत स्ट्रॉन्ग हो गया है। तो अब इमरान खान के पास सरेंडर करने के अलावा कोई चारा नहीं है, ये माहौल बनाया गया। फिर पीटीआई के अंदर चाबी वाले खिलौने वो भी आपके सामने हैं कि वो ये तरह तरह की बातें कर रहे थे कि हम तहरीक नहीं चला सकते, हम सड़कों पर नहीं आ सकते, आवाम नहीं निकलेगी, हमें बातचीत करनी चाहिए, हमें हुकूमत से बातचीत करनी चाहिए। फिर एक चीज़ और आप देखें कि अंसार अब्बासी साहब को पीटीआई के अंदर से खबरें फीड की जाती हैं, पीटीआई के अंदर से अंसार अब्बासी साहब को खबर दी जाती है और अंसार अब्बासी साहब की आप सारी खबरें उठाकर देख लें, उसमें एक पीटीआई के अहम लीडर का नाम आपको तकरीबन हर खबर में नजर आएगा, जिससे आपको ये समझ आती है कि अंसार अब्बासी साहब जो है वो उनकी ब्रांडिंग कर रहे होते हैं, उस रहनुमा की, उसको अच्छा बनाकर पेश कर रहे होते हैं। और अंसार अब्बासी साहब हमेशा फेक न्यूज़ देते हैं। मसलन आप देखें, पहले अंसार अब्बासी साहब ने एक बहुत बड़ी खबर लगा दी जिसमें अंसार अब्बासी साहब ने यह कहा कि जनाब ये जो इमरान खान साहब हैं वो शहबाज शरीफ के साथ मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हो गए हैं, ये अंसार अब्बासी साहब ने खबर लगाई। उसके बाद 2 दिन बाद जब अलीमा खान बाहर आई और अलीमा खान ने आकर कहा कि इमरान खान ने कहा है कि वो चोरों, डाकुओं, लुटेरों से किसी तरह की कोई बात नहीं करेंगे, तो अंसार अब्बासी साहब ने अगले दिन कहा इमरान खान ने यू टर्न ले लिया। भाई आपको शर्म नहीं आती? आप बताएं कि आपने झूठी खबर लगाई थी कि इमरान खान शहबाज शरीफ से जो है वो मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हो गए और अब आप कह रहे हैं कि इमरान खान ने यू टर्न ले लिया। खबर तो आपने झूठी लगाई। अब आज फिर उन्होंने खबर लगाई जिसमें वो खुद अपनी खबर दूसरी को निगेट कर रहे हैं, पहली को निगेट कर रहे हैं कि इमरान खान शहबाज शरीफ से बात करने के लिए तैयार ही नहीं है। भाई इमरान खान का पहले दिन से मौक़िफ़ है कि मैं चोरों, डाकुओं, लुटेरों से बात नहीं करूंगा, मैं इस हुकूमत से इसलिए बात नहीं करूंगा, इनके पास कोई इख्तियार नहीं है, इनके पास कोई ताकत नहीं है। शहबाज शरीफ के पास, शहबाज शरीफ सांस अपनी मर्जी से नहीं ले सकता। शहबाज शरीफ वहाँ तुर्किया जाता है, वहाँ भी जाके सलूट मार रहा है। मतलब आप अंदाज़ा लगाएं, जहाँ शहबाज शरीफ जाते हैं कोई ना कोई गुल खिला के ही आते हैं, कोई ना कोई कारनामा करके आते हैं। तो एक ऐसे टाइम के ऊपर जब एक बाहर माहौल बनाया जा रहा था कि जनाब इमरान खान साहब जो हैं वो अब तो बड़ा मसला हो गया है, अब तो जल्दी बाहर नहीं आ सकते और उनका काम ख़राब हो गया है, अदालतें फतह हो गई हैं, 26 आईनी तरमीम के पास अदालतों के इख्तियार में कुछ रहा नहीं है, ये बात तो ठीक है। तो अब इमरान खान को बात ही करनी पड़ेगी, इमरान खान को सरेंडर करना पड़ेगा। इमरान खान कमज़ोर विकेट पे हैं और ये निज़ाम स्ट्रॉन्ग विकेट के ऊपर है। लेकिन इमरान खान साहब की आज की जो गुफ्तगू है, पिछले 2 दिन की जो गुफ्तगू है, उस गुफ्तगू ने ये कैटेगोरिकल बता दिया है कि इमरान खान ये कह रहा है कि ये जो खौफ फैलाया जा रहा है, ये खौफ मेरे जूते की नोक पर है। इमरान खान के जो अल्फाज हैं वो पहले से ज़्यादा सख्त हैं। इमरान खान का मौक़िफ़ वही है जो पहले दिन था। इमरान खान ने पहले दिन जिन चीज़ों पर इनकार किया था उन चीज़ों पर आज भी इमरान खान इनकार किया। इमरान रियाज खान साहब ने एक इंटरव्यू में ये बताया था कि जब इमरान खान साहब को जो गिरफ्तार किया गया तो उस वक्त इमरान रियाज खान साहब जबरी तौर पर गुमशुदा थे, अगवा थे, तो अगवाकारों ने जाकर इमरान रियाज खान साहब से कहा कि इमरान खान को उठा लिया है, पकड़ लिया है, तो कितने दिनों में टूट जाएगा। इमरान रियाज खान साहब ने उनको कहा कि अगर आप पहले 8-10 दिन में बातचीत से इमरान खान से कोई बात मनवा लें, बातचीत से, तो ठीक है, नहीं उसके बाद फिर भूल जाएं कि इमरान खान पीछे हटेगा। और वही बात हुई। इमरान खान आज भी बातचीत पे तैयार है, लेकिन धौंस, धमकी, ब्लैकमेलिंग के ऊपर इमरान खान आने को तैयार नहीं है। मैंने कई बार ये चीज़ नोट की है कि हम जब इमरान खान साहब बनी गाला थे या ज़मान पार्क थे, हम बाहर देखते थे बहुत ज़्यादा पीटीआई के हालात ख़राब होते थे, पीटीआई के ख़िलाफ़ चीज़ें हो रही होती थी, एक खौफ की फ़िज़ा होती थी और हम कहते थे कि अब तो इमरान खान के लिए बड़ा काम ख़राब हो गया। जब हम अंदर जाते थे बनी गाला में या ज़मान पार्क में और इमरान खान से मिलते थे, ऐसे लगता था कि बाहर कुछ हो ही नहीं रहा। यानी इतने वो पुरज़म होते थे, इतने वो मतलब रिलैक्स होते थे और इतने वो पुरज़म होते थे, इतने डटे हुए होते थे, उनको कोई मसला ही नहीं होता था। वो कहते थे कर लें जो कर रहे हैं, अवाम मेरे साथ है तो जो मेरा बिगाड़ सकते हैं बिगाड़ लें, मैं डटा हुआ हूँ, अवाम डटे हुए हैं, तो जो मेरा करते हैं कर सकते हैं कर लें। अब इमरान खान साहब की आज जो गुफ्तगू है वो एक तो पीटीआई के चाबी वाले खिलौने
جو چابی والے کھلونے جو ہے یہ باتیں کرتے پھر رہے ہیں کہ اب عوام سڑکوں پر نہیں آئے گی، نکلنا ممکن نہیں ہے، عدالتوں میں کچھ نہیں بچا، دوبارہ گولی چلے گی، اب لوگ نکلیں گے نہیں۔ ایک تو عمران خان نے وارننگ دے دی ہے کہ دونوں طرف وکٹ کے کھیلنے والوں کی خیر نہیں ہے، اور میرے پاس ساری رپورٹس ہیں۔ پہلے اس پہ کام شروع ہوا تھا، پھر روک دیا گیا۔ اب بھی آپ کو پتا ہے کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کے خلاف بہت زیادہ عالیہ حمزہ صاحبہ کے خلاف جو ہے نا وہ سازشیں ہو رہی ہیں پارٹی کے اندر سے۔ وہ کیوں ہو رہی ہیں؟ عالیہ حمزہ کچھ بھی نہیں کر رہی، صرف یہ کر رہی ہے کہ وہ کہہ رہی ہے کہ میں سارا حساب کا کتاب رکھوں گی کہ کون عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے۔ جو بات جیل میں بیٹھ کے عمران خان کر رہا ہے وہ باہر بیٹھا ہوا ایم این اے ایم پی اے ٹکٹ ہولڈر کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، اور اگر نہیں کر رہا تو وہ کہہ رہی ہے میں تو نوٹ کر رہی ہوں، میں عمران خان کو رپورٹ دوں گی اور میں ان کو فارغ کرواؤں گی، ان کو ٹکٹ نہیں ملیں گے۔ اس وقت پی ٹی آئی کی باہر لیڈرشپ اور پی ٹی آئی کے ایم این ایز ایم پی ایز ٹکٹ ہولڈرز کی اکثریت عالیہ حمزہ کے خلاف اکٹھے ہیں کہ اس کو فارغ کرواؤ۔ کیوں؟ وہ کہتی ہے کہ بیان دو، وہ کہتی ہے عدالت پہنچو۔ اچھا ان کی تعریف کرنی چاہیے ملک احمد خان بھچر صاحب، وہ ایم پی ایز کو جس طرح سے لے کے چل رہے ہیں وہ اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن بہت سے پی ٹی آئی کے لیڈرز جو پہلے جن کو عہدوں سے ہٹایا گیا ہے یا جو یہاں پہ سینٹرل اس میں بیٹھے ہیں، ان کو بڑی ٹینشن ہے کہ یہ روز کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی کر لیتی ہے۔ ایک تو اس میں عمران خان کی نظر میں اس کی ایک امپورٹنس بڑھ رہی ہے اور لوگوں میں وہ پاپولر ہو رہی ہے، یہ چیز ان کو برداشت نہیں ہوتی۔ ایک واقعہ ہے وہ میں اس لیے نہیں کرتا کہ وہ جس وکیل صاحب کا اس میں معاملہ ہے، وہ کیونکہ میرے ذاتی طور پہ دوست ہیں تو لگے گا کہ میں اپنی اس ذاتی دوستی میں بات کر رہا ہوں۔ یہ جو ابھی پی ٹی آئی کا کیس چل رہا ہے مخصوص نشستوں کا، اس میں ایک بہت ہی قابل بہت ہی لائق وکیل کو جو ہے وہ انگیج کیا گیا عالیہ حمزہ صاحبہ کی طرف سے، اور انہوں نے یہ آپس میں ڈسکشن کی۔ عالیہ حمزہ صاحبہ نے بیرسٹر گور صاحب کو کہا کہ جناب ہمیں اس وکیل کو کھڑا کرنا چاہیے، اگر نون لیگ نے جو ہے وہ جن لوگوں کو نشستیں ملی تھیں ان کی جانب سے درخواستیں ڈال دی ہیں تو ہمیں بھی ایک وکیل اور کھڑا کرنا چاہیے، لائق وکیل کھڑا کرنا چاہیے جو اور ٹف ٹائم دے۔ پہلے بھی وکیل اچھے ہیں، ایک اور لائق وکیل کھڑا کرنا چاہیے۔ پٹیشن تیار ہو گئی، سوموار والے دن وہ پٹیشن دائر ہونی تھی۔ اتوار اور سوموار کی درمیانی رات پی ٹی آئی کے ایک لیڈر نے کہا جی اس وکیل کو آپ نے کھڑا نہیں کرنا، نہ یہ درخواست دائر کرنی ہے۔ وجہ کیا تھی کہ ایک تو عالیہ حمزہ نے اس وکیل کو اپروچ کیا، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ وکیل لائق ہے، تو لائق وکیل آئے گا تو پھر تھوڑا سا مسئلہ تو ہوگا نا۔ پھر لائیو پروسیڈنگ میں جب پورا پاکستان دیکھے گا کہ ایک لائق وکیل، لائق اور قابل وکیل زبردست دلائل دے رہا ہے، تو پھر تھوڑا سا پہلے سے جو ایک آدھ لائق وکیل ہے اس کو تھوڑا سا پھر یہ تو پڑے گا نا کہ نہیں، نقصان تو ہوگا کہ اب جی ایک اور بھی لائق وکیل آ گیا ہے پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم میں، تو انہوں نے نہیں درخواست دائر ہونے دی۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔ اب عمران خان صاحب جو ہیں ان کا جو بیان آیا ہے آج، جس میں عمران خان صاحب، میں نے آپ کو کہا نا کہ وہ ہارون الرشید صاحب کی بات کا میں کئی بار ویڈیوز میں حوالہ دے چکا ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب ایک آدمی موت کے خوف سے آگے گزر جاتا ہے پھر وہ آدمی نہیں ہوتا جو وہ پہلے ہوتا ہے۔ سب سے بڑا خوف کیا ہوتا ہے بھئی؟ موت کا خوف ہے نا کہ میں مار دیا جاؤں گا، مجھے مار دیا جائے گا، یہ سب سے بڑا خوف ہے۔ جب آپ اس خوف سے گزر جاتے ہیں، جب آپ کو موت کا خوف ہی نہیں رہتا، پھر بات ختم ہو جاتی ہے۔ اور عمران خان موت کے خوف سے گزر چکے ہیں، آگے گزر گئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں جیل میں اگر میری زندگی جیل میں ختم ہوتی ہے ہو جائے۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔